क्योंकि कोई भी कॉन्फ्लिक्ट है उसके बहुत सारा प्राइस होगा जो हमें पे करना पड़ेगा। Don't stop it! सुना, मैंने 37 साल झक नहीं मारी फौज में, मैं जानता हूं इनको, मैं लड़ा हूं पाकिस्तान। नाजरीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले स्ट्रेटजिक मुआहदे के समरात और असरात जाहिर होना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वो सिर्फ अस्करी महाज पर ही नहीं, सफारती महाज पर भी दुश्मन के छक्के छुड़ाने और उसे टफ टाइम देने की सलाहियत रखता है। कल तक इंडियन चैनल्स प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि इस मुआहदे का सारा फ़ायदा सिर्फ सऊदी उठाएंगे और पाकिस्तान को कुछ नहीं मिलेगा। पाकिस्तान पर किराए की फ़ौज जैसी फबती कसी जा रही थी, ताने दिए जा रहे थे। लेकिन इस मुआहदे से पाकिस्तान ने क्या हासिल किया है, इसका इतराफ़ खुद भारतीय एयरफोर्स चीफ ने कर लिया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले इस तारीखी दिफाई मुआहदे के बाद भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जंग का मंसूबा ख़त्म कर दिया है। ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में पाकिस्तान ने जब बुनियान मरसूस के जरिए मोदी और उसके हवारियों की मंजीठ ठोंकी तो उस वक्त से इंडिया में पाकिस्तान के खिलाफ जंग की तैयारियां जोर शोर से जारी थीं। लेकिन अब इस मुआहदे के बाद इंडिया ने न सिर्फ पाकिस्तान पर हमले के मंसूबा ख़त्म कर दिया बल्कि उसका बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान भी कर दिया है। दिलचस्प बात यह है कि इस मंसूबे को ख़त्म करने का ऐलान भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अजीत डोवल या किसी सियासी मशीर वज़ीर ने नहीं बल्कि भारतीय एयरफोर्स के सरबराह AP सिंह ने किया है। मोदी सरकार ने AP सिंह को इस ऐलान के लिए क्यों इस्तेमाल किया, ये एक अलग दास्तान है। दरअसल चांकिया के अय्यार चेले नरेंद्र मोदी ने इस ऐलान के जरिए एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश की है। खैर, इंडियन एयरफोर्स चीफ ने अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए जो दलील और मंतक पेश की वो इस कदर भूंडी थी कि खुद उनका खूब मजाक उड़ाया जा रहा है। भारतीय दिफाई तज्जियाकार जनरल बख्शी ने भी इंडियन एयरफोर्स चीफ के खूब लते लिए हैं। इस सब पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करते हैं। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि इस एग्रीमेंट के बाद अब पाकिस्तानी शाहीनों की रसाई कुछ मज़ीद लड़ाका तैयारों तक भी हो जाएगी जो सऊदी रायल फोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल हैं। पाकिस्तानी फोर्सेस को किन लड़ाका तैयारों तक रसाई मिलेगी, उसका पाक फ़िज़ाइया को क्या फ़ायदा होगा। इस मुआहदे के बाद से हर तरफ एक ही सवाल की गूंज थी कि पाकिस्तान की जोहरी ताकत और फ़ौज तो सऊदी अरब को मिल जाएगी, लेकिन पाकिस्तान को उसका क्या फ़ायदा होगा। क्या पाकिस्तान की अफवाज को सिर्फ सऊदी तेल और माली मदद मिलेगी या हकीकी मानों में टेक्नोलॉजी, एयर बेसिस, तरबियत और जदीद तैयारों तक रसाई भी मुमकिन है। अब ये खुलकर सामने आ गया है कि पाकिस्तान को न सिर्फ सऊदी एयरफोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल जदीद तरीन लड़ाका तैयारों तक रसाई मिलेगी बल्कि सऊदी अरब ने अपना एयरबेस भी पाकिस्तानी फ़ौज के हवाले कर दिया है। कौन सा एयरबेस सऊदी अरब ने पाकिस्तान को दिया है और क्या वाकई अब सऊदियों ने अमेरिका को अपने अड्डे खाली करने का हुक्म दे दिया है। अगर ये वाकई हुआ है तो इस पेशरफ्त का पाक अमेरिका ताल्लुकात पर क्या असर होगा, इस सब पर आज की वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहें। नाजरीन, इस मुआहदे में पाकिस्तान के लिए सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स को एक और नई टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। देखें, वैसे तो पाक फ़िज़ाइया के शाहीन मुख्तलिफ़ किस्म के जंगी जहाज़ उड़ाने के आदी हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स अमरीकी टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करती है। माजी में F-6 तैयारे रहे, यूरोपी मिराज तैयारे भी पाकिस्तान इस्तेमाल करता रहा। इसके बाद पाकिस्तान के F-17 थंडर में इब्तदाई तौर पर रूसी साख्ता इंजन लगाया गया था। यानी कि पाकिस्तान एयरफोर्स जब से बनी है ये हमेशा मुख्तलिफ ममालिक की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने की आदी रही है। अब सऊदी अरब में जिस एयर बेस पर पाकिस्तानी और सऊदी जहाज़ इकट्ठे मौजूद होंगे और मुश्तरका मशक़ें करेंगे वो अलजोफ एयर बेस है। यानी सऊदी अरब ने अपना अलजोफ एयर बेस पाकिस्तान के हवाले कर दिया है। वहाँ J-10C, F-17 और फिर सऊदी अरब के पास मौजूद अमरीकी और यूरोपी तैयारे मौजूद होंगे। इन जहाज़ों की मौजूदगी में इसराइली जहाज़ सऊदी अरब का रुख करने की जुर्रत भी नहीं कर सकेंगे। वैसे भी सऊदी अरब जोग्राफियाई लिहाज से इसराइल के बहुत करीब है। अगर अलजोफ बेस से जहाज़ उड़ाता है तो 1.5 से 2 मिनट में इसराइल की फ़िज़ाओं में पहुंचकर तबाही मचा सकता है। यही वजह है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये दिफाई मुआहदा एक ज़बरदस्त हिकमत अमली है। अब देखना ये है कि खलीजी ममालिक कब इस इत्तेहाद में शामिल होते हैं। अगर ये सब इकट्ठे हो गए तो फिर इनको शिकस्त देना किसी के बस में नहीं होगा। नाजरीन, अब बात करते हैं भारतीय एयर चीफ AP सिंह की, जिन्होंने ऑपरेशन सिंदूर न सिर्फ ख़त्म करने का ऐलान किया है बल्कि निराली मंतक और जवाज़ तराशते हुए कहा, दुनिया को इंडिया को देख कर ये सीखना चाहिए कि जंग अना की तस्कीन के लिए नहीं बल्कि मकासद के हसूल के लिए लड़ी जाती है। उन्होंने एक तकरीब के दौरान पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग का हवाला देते हुए कहा कि बिलाशुबा इंडिया ने जंग जल्द ख़त्म कर दी, लेकिन इंडिया का मकसद दहशतगर्दी का खात्मा था।
مخصوص ٹھکانوں پر حملے کر کے اسے حاصل کر لیا گیا۔ انڈین فضائیہ کے سربراہ نے کہا، اگر ہمارے مقاصد پورے ہو گئے ہیں تو پھر ہم تنازع کیوں ختم نہ کرتے۔ انہوں نے کہا، کسی جنگ کی بہت زیادہ معاشی قیمت ہوتی ہے اور طویل جنگیں اگلی تیاریوں کو بھی متاثر کرتی ہیں۔ اب بھارتی ایئر فورس چیف موصوف نے یہ بتانے کی زحمت گوارا نہیں کی کہ انہوں نے پاکستان پر میزائل حملے کر کے کون سے دہشت گردوں کو مارا تھا۔ بھارت کے ان حملوں میں معصوم اور بے گناہ شہری، مساجد اور رہائشی آبادی کو نشانہ بنایا گیا تھا، جس کے جواب میں پاکستان نے نہ صرف بھارت کے رافیل طیاروں بلکہ دوسرے جہازوں، ایئر ڈیفنس سسٹم اور لائن آف کنٹرول پر انڈین فورسز کی چیک پوسٹوں کو تباہ کر دیا تھا۔ پاکستان کا جواب اس قدر مؤثر اور مہلک تھا جس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ پھر جب پاکستان نے آپریشن سندور کے جواب میں آپریشن بنیان المرصوص لانچ کیا اور بھارت کے چپے چپے پر میزائل حملے کیے تو انڈینز کے ہاتھ پیر پھول گئے اور انہوں نے فوری طور پر امریکہ سے جنگ بندی کرانے کی درخواست کی۔ چنانچہ امریکی صدر ٹرمپ کی مداخلت کے بعد جنگ بندی ہوئی، لیکن اب بھارت اپنی شکست کو اپنے نئے بیانیے میں لپیٹ کر اپنی عوام کو مطمئن کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ حالانکہ مودی اور ان کے حواری زور و شور سے دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم بدلہ لیں گے اور آپریشن سندور جاری ہے، لیکن اب اچانک سے انڈین ایئر فورس چیف نے یہ اعلان کر دیا کہ آپریشن سندور ختم کر دیا گیا ہے۔ چونکہ اہداف حاصل ہو گئے، مودی سرکار نے ایئر فورس چیف سے اس لیے یہ اعلان کرایا ہے تاکہ سارا ملبہ سکھ ایئر چیف کے سر ڈال دیا جائے اور یہ بیانیہ بنایا جائے کہ پاکستان سے شکست کے ذمہ دار سکھ ایئر چیف تھے۔ دوستو، ایسے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اچانک سے انڈیا نے آپریشن سندور ختم کرنے کا اعلان کیوں کیا؟ آخر کیا وجہ بنی مودی سرکار نے اچانک پاکستان پر حملے کا منصوبہ ختم کر دیا؟ قصہ دراصل یہ ہے کہ اس معاہدے کے بعد پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر حملہ تصور ہوگا۔ بھارت کے سعودی عرب سے تجارتی تعلقات ہیں، کئی بھارتی ورکرز سعودی عرب میں مقیم ہیں جو قیمتی زر مبادلہ بھیجتے ہیں، لہٰذا مودی سرکار ہرگز عربوں کی ناراضگی کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ انڈیا نے اب پاکستان پر حملے کا منصوبہ روک دیا ہے۔ اس اعلان کے بعد مودی کا گودی میڈیا باولا ہو چکا ہے۔ بھارتی دفاعی تجزیہ کار جنرل بخشی نے ریپبلک ٹی وی کے دیے گئے انٹرویو میں چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیا۔ انہوں نے نریندر مودی کو نہ صرف بزدل اور ڈرپوک کہا بلکہ یہ تک کہہ دیا کہ مودی نے وطن کی خاطر جان قربان کرنے والے انڈین فوجیوں کی توہین کی ہے۔ یہ ساری صورتحال دراصل خطے میں بدلتی ہوئی طاقت کے توازن کا عکاس ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والا یہ اسٹریٹجک معاہدہ صرف ایک دفاعی تعاون نہیں بلکہ خطے میں نئی جغرافیائی اور عسکری صف بندی ہے جس نے بھارت کے عزائم کو بری طرح ناکام بنایا ہے۔ بھارت جو کل تک پاکستان پر جارحیت کی منصوبہ بندی میں مصروف تھا، آج اسے نہ صرف پسپائی اختیار کرنا پڑی بلکہ باقاعدہ اپنے ایئر فورس چیف کے ذریعے شکست کا اعتراف بھی کرنا پڑا۔ یہ حقیقت اب سب کے سامنے آ چکی ہے کہ پاکستان محض دفاعی پوزیشن پر کھڑا ملک نہیں بلکہ سفارتی و عسکری دونوں محاذوں پر برتری قائم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس معاہدے کے ذریعے پاکستان کو سعودی ایئر بیس اور جدید طیاروں تک رسائی ملنا ایک ایسا سنگ میل ہے جس سے پاک فضائیہ کی صلاحیت کئی گنا بڑھ جائے گی۔ اسرائیل کے لیے یہ صورتحال کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں کہ چند ہی لمحوں میں پاکستانی شاہین اسرائیل کی فضاؤں تک پہنچ سکیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاہدے کو ایک ڈیٹرنس فیکٹر بھی کہا جا سکتا ہے جو دشمن کو جنگ سے پہلے ہی 100 بار سوچنے پر مجبور کرے گا۔ بھارت کے اندرونی حالات اور مودی سرکار کی مجبوریوں نے بھی اس فیصلے کو تقویت دی ہے۔ لاکھوں بھارتی ورکرز سعودی عرب سے اربوں ڈالرز کا زر مبادلہ بھیجتے ہیں۔ ایسے میں سعودی عرب کو ناراض کرنا بھارت کے لیے خودکشی کے مترادف ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ مودی حکومت نے سارا بوجھ اپنے ایئر چیف پر ڈال کر ایک طرف پسپائی اختیار کی اور دوسری طرف اپنی عوام کو تسلی دینے کی کوشش کی۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ بھارت کو اسٹریٹجک سطح پر ایک بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کا یہ معاہدہ نہ صرف دونوں ملکوں کے دفاع کو ناقابل تسخیر بناتا ہے بلکہ خطے میں طاقت کے ایک نئے بلاک کی بنیاد بھی رکھتا ہے۔ اگر دیگر خلیجی ممالک بھی اس میں شامل ہو گئے تو پھر بھارت اور اسرائیل کے خواب بکھر جائیں گے۔ آج بھارت نے جو منصوبہ ختم کیا ہے وہ دراصل اس اتحاد کی کامیابی کا پہلا اعتراف ہے۔ آنے والے دنوں میں اس معاہدے کے مزید دور رس اثرات سامنے آئیں گے اور یہ خطے میں طاقت کی ایک نئی تاریخ لکھے گا۔ یہی اصل حقیقت ہے کہ پاکستان نے دشمن کے خوابوں کو چکنا چور کرتے ہوئے نہ صرف اپنی بقا کو یقینی بنایا بلکہ امت مسلمہ کے لیے بھی ایک مضبوط پیغام دیا کہ اگر اتحاد ہو تو کسی طاقت کو شکست دینا مشکل نہیں رہتا۔